अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन ज़्यादा शैम्पू इस्तेमाल ना करें, इससे बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं और बांझपन, डिप्रेशन जैसी बीमारियां जन्म लेती हैं। चबाने वाले फल खाने से ना सिर्फ मुंह की वर्जिश होगी बल्कि दांत भी साफ रहेंगे। दूध में शहद मिलाकर पी लेने से हाफिज़ा तेज हो जाता है। हल्दी उम्र बढ़ने की वजह से जिल्द पर ज़ाहिर होने वाले असरात को कम करती है, जिसकी वजह से आप जवान नज़र आते हैं। जिनकी औलाद नहीं हो रही वो मुर्गी के अंडे को प्याज के साथ जैतून में पकाकर खिलाए। जिन लोगों का ब्लड प्रेशर कम हो जाता है वो रोज़ाना खजूर खाएं। अपने नाश्ते में और रात के खाने में बंद गोभी का इस्तेमाल करने से मोटापा कम करने का बाइस बनती है। रंग गोरा करने के लिए एक टमाटर का पेस्ट बनाकर इसमें लीमू का रस शामिल करें, फिर मुंह धोकर ये पेस्ट अप्लाई करें। चेहरे के ऐसे फालतू बाल जो इंसान को बुरी तरह मुतासर करते हों तो फटकरी और पानी से मसाज करें। बहुत जल्द फालतू बालों का खात्मा हो जाएगा। पूरा मुंह खोलकर हंसना नहायत बुरी और मकरूह आदत है। कहके लगाना नहायत बुरी और मकरूह आदत है। रास्ते में बैठकर खाना खाना भी नहायत बुरी और मकरूह आदत है। अगर आपको किसी से डर लगता है, इसका गुस्सा भी शदीद हो तो इसके सामने जाने से कबल 50 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पूरी पढ़ लें। तालीम में दिल लगाने के लिए रोज़ाना सोए हुए बच्चे के मुंह पर 11 बार रब्बी ज़िदनी इल्मा पढ़ कर दम करें, फिर बच्चे को फौरी जगा दें। बच्चा दिल लगा कर पढ़ेगा। कसरत से बेसन से बनी ग़िज़ाएँ खाने से मसाने में पत्थरी बनने का खदशा होता है। पालक सूजश को कम करने का ज़रिया है। लहसुन जरासीम के खात्मे का बेहतरीन ज़रिया है। चावलों का पानी उबाल कर पीने के फ़वाइद, इससे बाल गिरने का मसला दूर हो जाता है। ये जिल्द को निखारता है। बदहज़मी का मसला दूर होता है। बुखार में पानी की कमी को दूर करता है। जब भी हाथों या पाँव के नाखून काटो तो तेल ज़रूर लगाएं, इससे याददाश्त बेहतरीन हो जाएगी और कमज़ोर नज़र बेहतरीन हो जाएगी। बढ़ापा जल्दी नहीं आएगा और असाबी कमज़ोरी से निजात मिलेगी। अगर आप सुबह के वक़्त शहद गर्म पानी में मिलाकर पी लें तो इससे आपका वज़न कम हो जाएगा और डिप्रेशन से निजात मिल जाएगी। ख्वाब में अनार खाना माल मिलने की दलील है। नक्सीर का खून बंद करने के लिए भी हरे धनिए का पानी निकाल कर सूंघें। सुबह शाम सलाद के तौर पर प्याज का इस्तेमाल बदहज़मी रोकता है और जिस्मानी ताकत बढ़ाता है। खांसी रोकने के लिए सुबह दोपहर शाम मलट्ठी मुंह में रख कर चूस लें। दामी कब्ज़ को दूर करना है तो सुबह शाम जैतून का तेल मुअत्तदल मकदार में इस्तेमाल कर लें। पेट के जुमला अमराज रोकने के लिए इसबगोल का छिलका बिला नागा इस्तेमाल करें। बच्चों को बुखार ज़्यादा हो जाए तो फ़ौरन नहला दें या ठंडे पानी की पट्टियाँ करें। बार बार पेशाब आने से रोकने के लिए सोने से कबल अखरोट खाएं। दांत का दर्द रोकना है तो लौंग इस्तेमाल करें। कोलेस्टेरोल की सतह कम करने के लिए जौ का आटा और गाजर ज़्यादा खाएं। सुबह नहार मुँह रोज़ाना 2 से 3 गिलास पानी पीने से निज़ाम-ए इंहज़ाम दुरुस्त हो जाएगा। दांतों की चमक को हमेशा बरकरार रखना है तो
صبح شام نیم کی مسواک استعمال کریں۔ حمل میں گرمی، قے اور سر کا درد دور کرنے کے لیے آلو بخارا زیادہ استعمال کریں۔ رات کو سوتے وقت چہرہ نہ دھونا اور نیند کا نہ پورا ہونا چہرے کو خراب کر دیتا ہے۔ روزانہ سو کر اٹھنے سے، اپنے ہاتھ سے صدقہ کرنے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ جن خواتین کے ناخن بڑے ہوتے ہیں، ایسی خواتین کو دردوں کی شکایت رہتی ہے۔ چنے کی دال کا سالن ہفتے میں 2 بار کھا لیا کرو، اس سے خون کی روانی بہتر رہے گی۔ جس کمرے میں لال بیگ آ جائیں، وہاں کیلے کے چھلکے رکھ دینے سے لال بیگ وہاں سے بھاگ جائیں گے۔ بطخ کا انڈا ہفتے میں 2-3 بار کھا لینے سے مرد کی طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ دودھ پلانے والی خواتین کو ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے۔ تکیے کے بغیر سونے سے کمر مضبوط ہوتی ہے۔ آڑو کھانے سے نظر کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ نمک سے بھری ہوئی غذائیں کھانے سے آپ کی جلد کو نقصان پہنچتا ہے اور یہ آپ کے جسم کو غبارے کی طرح پھیلاتی ہے۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس شامل کر کے روزانہ ہونٹوں پر لگائیں، اس سے ہونٹوں کی سیاہی دور ہوگی اور ہونٹ گلابی ہو جائیں گے۔ چینی زیادہ کھانے سے وزن بڑھتا ہے۔ زیادہ غصہ کرنے سے دماغ کمزور ہوتا ہے۔ ہفتے میں 2 بار الائچی کھا لینے سے سانس کی بیماری نہیں ہوتی۔ سفید مرغا گھر میں رکھ لو، کیونکہ جس گھر میں سفید مرغا ہو وہاں جادو قریب نہیں آتا۔ سفید آٹا معدے کے مسائل بڑھاتا ہے۔ اگر آپ کے مثانے میں گرمی زیادہ ہو جائے تو کھٹی چیزیں کھانے سے گریز کریں۔ پانی میں اسبگول ڈال کر پینے سے آپ پر بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ پالک کے پتوں کا رس آنکھوں کے اوپر لگانے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ دھنیے کا رس گنج پن پر لگانے سے بال آہستہ آہستہ آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ مسکرانے سے دل کی نالی صاف ہو جاتی ہے۔ بوڑھے جانور کا گوشت نہ کھاؤ، طاقت کم ہوتی ہے۔ اکثر زیادہ گرم چائے کا گھونٹ بھر لینے کی وجہ سے زبان جل جاتی ہے۔ اس کی جلن کو دور کرنے کے لیے 2 کیلے کھائیں یا دودھ کو کچھ دیر منہ میں روک کر رکھیں۔ زیادہ ننگے پاؤں چلنے سے آپ کے پاؤں کے تلے سخت ہو جائیں گے۔ کمر درد سے نجات کے لیے ماش کی بغیر چھلکے والی دال کو گرم پانی سے دھو کر دھوپ میں خشک کر لیں، پھر اس میں برابر مقدار میں سونف مکس کر کے پیس لیں۔ الگ الگ پیس کر بعد میں بھی مکس کر سکتے ہیں۔ 1 چمچ صبح نہار منہ کھائیں، چند دن میں ہی فرق نظر آ جائے گا۔ سیب باقاعدگی سے کھانے سے بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کچے پھل کھانے سے بال نہیں جھڑتے۔ جو عورت کھانا بناتے وقت درود شریف کا ورد کرتی ہے، ان کے کھانے کا ذائقہ بڑھ جاتا ہے اور کھانے میں برکت ہوتی ہے۔ زیادہ چاول کھانے سے دمہ کی بیماری ہوتی ہے۔ جو خواتین حمل کے دوران انار زیادہ کھاتی ہیں، ان کی اولاد ذہین ہوتی ہے۔ حمل کے دوران پیٹ کے بل سونا انتہائی خطرناک ہے۔ پیٹ کے بل سونے سے دوسرے اعضاء دب جاتے ہیں۔ بچے کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ خاموشی سے تباہ کرنے والی انسان کی عادتیں: بہت زیادہ کم سونا، زیادہ ادویات استعمال کرنا، کمانے سے زیادہ خرچ کرنا، زیادہ موبائل کا استعمال کرنا، مایوس لوگوں کی صحبت میں رہنا، بہت زیادہ غصہ کرنا۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہو جائیں، وہ شہد کا زیادہ استعمال کریں۔
हरी मिर्च की चटनी रोज़ाना इस्तेमाल करने से चेहरे की छाइयाँ दूर होती हैं। अपना वज़न कम करने के लिए जितना हो सके 3 चीज़ें इस्तेमाल करो। बंद गोभी के पत्ते, खीरे और नींबू। हफ्ते में एक बार ज़रूर नाक के बाल काट लिया करो, इससे वबाई अमराज से निजात मिलती है। हेयर ड्रायर से बाल सुखाने से बाल रूखे, कमज़ोर और बेजान हो जाते हैं। ज़्यादा बर्फ़ का इस्तेमाल करने से मैदे की कमज़ोरी हो जाती है। बॉडी स्प्रे का ज़्यादा इस्तेमाल मर्दाना कमज़ोरी का सबब बनता है। पानी में नमक मिलाकर घर का फर्श धो लेने से मक्खियाँ कम आती हैं।